बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे और बेटियों, मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। तो आज की वीडियो का मौजू इस पर है कि 4 साल का बच्चा बाप की कब्र पर रो रहा था कि अचानक बाप ने कब्र से निकलकर क्या कहा। तो आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से ये आपके लिए तैयार की गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो चलो देखते हैं इस वीडियो में कि 4 साल का बच्चा बाप की कब्र पर रो रहा था कि अचानक बाप ने कब्र से निकल कर क्या कहा। एक औरत हामला थी कि इसका शौहर फौत हो गया। मौत जिस घर में आकर डेरा डाल ले तो माओं की गोद खाली हो जाती है, बहनों का सुहाग छिन जाता है, बेटियों का मुस्तकबिल बिज़ाहत तरीक नजर आने लग जाता है। कोई बन गया रौनक पक्खियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नाज ते नखरियां विच, कोई रेत गर्म ते थल चलिया, कोई भुल गया मकसद आवन दा, कोई करके मकसद हल चलिया। इत्थे हर कोई फरीद मुसाफिर है, कोई अज चलिया ते कोई कल चलिया। एक शख्स का बेटा फौत हुआ तो वो ज़ारो कतार रो रहा था, चीख रहा था, चिल्ला रहा था, अपना सर पीट रहा था। वहां से एक बुजुर्ग का गुजर हुआ। उस बुजुर्ग ने इसे चीखते और चलाते हुए देखा तो फरमाने लगे, ओ नादान, तू इस कदर क्यों रो रहा है, इस कदर क्यों अपना सर पीट रहा है। फ़र्क तो सिर्फ इतना है कि आज तेरे बेटे की बारी है और कल तेरी बारी होगी। मरने वाले सिर्फ मरते नहीं हैं, वो हमें सबक देकर भी जा रहे होते हैं, हमें बता कर भी जाते हैं। हज़रत अज़राइल सिर्फ हमें मारने नहीं आता, वो हमें सबक देने भी आता है। आज इनकी बारी है, कल आप भी तैयार रहो। इंसान सारी ज़िंदगी यही सोचता रहता है कि लोग क्या कहेंगे। भाई लोग बस आखिर में यही कहते हैं कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक गरीब सी औरत थी, भूख की मारी हुई, गरीब की गुर्बत की मारी हुई हामला औरत थी। इसका शौहर फौत हो गया। शौहर के इंतकाल के बाद इसके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। वो बच्चा जब 4 साल का हुआ, शुरू दिन से बच्चे को खाने को कुछ न मिला। ये 4 साल का बच्चा अपने बाप की कब्र के सराहने बैठकर ज़ारों कतार रोने लगा। कब्रिस्तान गया, बाप कब्र को तलाश किया, बाप की कब्र को तलाश किया। इससे पहले इसकी माँ भी कब्रिस्तान जाया करती थी, शौहर की कब्र पर बीवी भी जाया करती थी, साथ इसका बेटा भी जाया करता था। तो ये बच्चा एक दिन माँ के बगैर अकेला कब्रिस्तान में चला गया। बाप की कब्र के सराहने बैठकर ज़ारों कतार रोने लगा, कहने लगा, अब्बू 2 दिन का भूखा हूँ, खाने को कुछ नहीं। तेरे जाने के बाद किसी ने हमसे हमारा हाल तक नहीं पूछा। गुर्बत ने हमें जकड़ लिया है। अब तो नौबत जहाँ तक काम पहुँची है कि मेरी माँ मुझे हराम खिलाने पर मजबूर हो गई है। मेरी माँ को मजदूरी नहीं मिलती, काम नहीं मिलता, हराम जानवर मिल गया। माँ ने हराम जानवर के अंदर से गोश्त निकाला, पका कर मुझे खिला दिया। इस हराम जानवर के गोश्त का एक लुकमा जब मेरे हल्क के नीचे जाता है तो मुझे बहुत ज़्यादा चुभता है। अब्बा, गुर्बत की ज़िंदगी में बसे नहीं कर सकता, मेरी मदद करो। अल्लाह अकबर। बाप की कब्र के सराहने बैठकर 4 साल का बच्चा ज़ारों कतार रो रहा था, चीख रहा था, चिल्ला रहा था कि उधर से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुज़र हुआ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब इस 4 साल बच्चे को रोता हुआ देखा तो खून के आंसू बहाता हुआ दर्द भरी आवाज़ में देखा, बच्चे के नन्हे हाथ देखे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दिल भर आया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस बच्चे के सर पर हाथ में बांध कर रखते हुए फरमाया, बच्चे, अगर तू अपने बाप से मिलना चाहता है तो मैं थोड़ी देर के लिए तेरे बाप को कब्र से बाहर निकाल दूं।
بچے نے کہا آقا مجھ پر بہت آسان ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے 2 رکعت نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد اللہ سے دعا کی، دعا کے بعد قبر کی طرف اشارہ کیا اور کہا اے مردے، اللہ کے حکم سے زندہ صحیح و سلامت قبر سے نکلا۔ اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ فرمایا کرتے تھے، بیماروں کو شفا دیا کرتے تھے، نبیوں کی بنائی عطا کیا کرتے تھے اللہ کی دی ہوئی عطا سے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمایا اے مردے، اللہ کے حکم سے قبر سے باہر نکلا۔ ایک دم قبر پھٹی، اندر سے ایک شخص کلمہ پڑھتا ہوا لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، اس کے چہرے پر نور ہی نور تھا، وہ مٹی جھاڑتا ہوا قبر سے باہر نکلا۔ جیسے قبر پھٹی اور عیسیٰ علیہ السلام کو یوں محسوس ہوا کہ اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنی ہوئی ہے۔ اس کی قبر کے اندر سے خوشبو آ رہی تھی، عطر کی خوشبو آ رہی تھی، ایسے لگتا تھا جیسے قبر میں جنت کی خوشبو پھیلی ہوئی ہے۔ قبر میں گلاب کی پھولوں کی خوشبو آ رہی تھی۔ وہ شخص جیسے ہی باہر نکلا، اللہ اکبر، بیٹے کو دیکھا، بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا بیٹے میں نے تیری فریاد سن لی ہے، مگر دونوں کانوں سے باپ کی نصیحت سن لو، باپ کی بات سن لو۔ جو مزہ غربت میں ہے وہ مزہ میری میں نہیں ہے، جو سکون، جو اطمینان، جو راحت غربت میں ملتی ہے وہ سکون، وہ اطمینان امیری میں نہیں ہے۔ امیری میں بے سکونی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ بیٹا اگر سکون حاصل کرنا چاہتے ہو تو اللہ کے حضور جھک جاؤ، اللہ کی چوکھٹ پر جھک جاؤ۔ جب بھی کچھ مانگنا ہو تو اللہ سے مانگنا، کسی اور سے نہ مانگنا۔ تیرے باپ نے اپنی ساری زندگی غربت میں گزاری ہے۔ میں 3 دن کا فاقے کاٹتا تھا، 3 دن کھانے کو کچھ نہیں ملتا تھا۔ صبح کو کھاتا تھا تو شام کو کچھ نہیں ہوتا تھا، شام کو کھاتا تھا تو صبح کو کچھ نہیں ہوتا تھا۔ جب میں نے کھایا اور تیری ماں کو کھلایا، حلال ہی کھلایا۔ میں نے جب بھی مانگا ہے اپنے رب سے مانگا ہے، غیر کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا، غیر کے آگے اپنا دامن نہیں پھیلایا۔ میرے بیٹے اگر تو اللہ کا بننا چاہتا ہے پھر جا غربت کی زندگی بسر کر۔ 4 دن کی جو زندگی ہے گزر ہی جائے گی، اس کے بعد کیا ہوگا؟ موت آئے گی۔ اللہ اکبر، مر جانے کے بعد جب تو قبر میں آئے گا تو پھر دیکھے گا کہ قبر کے اندر نور ہی نور ہوگا۔ باپ 4 سالہ بیٹوں کو جہیز درس دیتا ہوا کہ جب بھی مانگنا تو اللہ سے مانگنا، غربت کی زندگی بسر کرنے میں ہی سکون ہے۔ اور ایک لقمہ کھانا، ایک گھونٹ پانی کا پینا، ایک گھونٹ پانی سے پینے کے ساتھ ساتھ جب سانس لینا تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا۔ یہ کہتے ہوئے ایک بار پھر سے اس شخص کلمہ پڑھتا ہوا لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زیارت کرتے ہوئے یہ شخص پھر سے مر گیا۔ اس کے بعد بچے نے باپ کی نصیحت پر اس قدر عمل کیا کہ جب بھی مانگتا تو اللہ سے مانگتا۔ پھر اللہ نے اس بچے کو اس قدر عطا کیا، اس قدر عطا کیا کہ بڑے بڑے بادشاہ اس کی میری پر رشک کرنے لگے۔ اللہ فرماتا ہے درختوں کے پتوں کے برابر گناہ ہو جائیں تو میں رب تمہیں معاف کر دوں گا، مگر 2 گناہوں پر میری تم سے کبھی بھی صلح نہیں ہوگی۔ مگر 2 گناہوں پر، یعنی 2 گناہ ایسے ہیں ان پر تم سے کبھی صلح نہیں کروں گا، کبھی بھی میں تم سے راضی نہیں ہو پاؤں گا۔ نمبر 1، یہ تمہارا سر اتنا بڑا جس میں سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت موجود ہے، قیمتی مٹیریل جس سر میں موجود ہے، یہ سر جب بھی جھکانا تو اپنے رب کے آگے جھکانا، کسی غیر کے آگے نہ جھکانا۔ زندگی میں جب پریشانی آئے، برا وقت آئے، تکلیفیں آئیں، مصیبتیں آئیں تو تکیے پر رونے سے بہتر ہے سجدوں میں رو لیا کرو، اللہ بھی راضی ہو جائے گا، تمہاری پریشانی بھی دور ہو جائے گی۔ دوسرا جو گناہ ہے وہ بہت بڑا گناہ ہے، وہ ہے والدین کو دکھ دینا۔ والدین کو دکھ اور درد مت دینا۔ میں روٹھ جاؤں گا، میں ناراض ہو جاؤں گا، جس بندے پر میں ناراض ہو گیا اس پر میرا قہر ٹوٹے گا، اس پر میرا عذاب برسے گا، فرشتوں کی طرف سے اس پر لعنت ہوگی۔
तो बहन भाइयों, बेटों और बेटियों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर लें और बेल को दबाकर आप पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी सच्ची वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।